पाकिस्तान, पाकिस्तान और सिर्फ पाकिस्तान। आम की पहचान बनने वाले पाक वतन का नाम आज हर जुबान पर है। दुनिया की नजरें पाकिस्तान पर टिकी हुई हैं क्योंकि दो बड़े हरीफों को पाकिस्तान ने एक मेज पर बिठा दिया है। जी हां, अमेरिका और ईरान के दरमियान तारीखी मुज़ाकरात होने जा रहे हैं और इस तारीखी लम्हे का मरकज है हमारा प्यारा वतन पाकिस्तान। इस्लामाबाद में तारीखी बैठक लगेगी। पायदार अमन के ख्वाब की तामीर के लिए वजीर आजम शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर मरकजी किरदार निभा रहे हैं। अमेरिका के नायब वजीर आजम जेडी वेंस, स्टीव विटकोफ और जैरेड कुशनर के साथ पाकिस्तान आ रहे हैं। ईरान की तरफ से भी वजीर खारजा अब्बास अरागची और पार्लिमानी स्पीकर बाकिर कालिबाफ भी इस्लामाबाद पहुंच रहे हैं। मुज़ाकरात में 10 निकाती ईरानी तजावीज़ पर बातचीत होगी और अमन की नई दास्तान लिखी जाएगी। अमन की पहचान पाकिस्तान, उम्मीदों का मरकज पाकिस्तान, पायदार और देरपा अमन के ख्वाब की ताबीर के लिए अहम किरदार निभा रहा है पाकिस्तान। अमेरिका और ईरान में 2 हफ्ते के लिए जंग बंद कराने के बाद हमेशा के सीज फायर की तैयारी। दुनिया की नजरें इस्लामाबाद पर। पाकिस्तान है अहम मुज़ाकरात का मेजबान। अमेरिका और ईरान के अहम नुमाइंदे होंगे मेहमान। ईरान की तरफ से मौजूद हैं वजीर खारजा अब्बास अरागची और स्पीकर बाकर कालिबाफ। अमेरिका की नुमाइंदगी करेंगे नायब सदर जेडी वेंस, स्टीव विटकोफ और जेरेड कुशनर। मुज़ाकरात में 10 नुकाती ईरानी तजावीज़ पर बात होगी। पाकिस्तान की जानिब से अमन मिशन की कमान वजीर आज़म शहबाज शरीफ के हाथ में, जिन्हें चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का भरपूर ताउन हासिल है। चीन, रूस, सऊदी अरब, तुर्किया, मिस्र और यूरोपीय यूनियन की भी मुकम्मल हिमायत हासिल है। ईरान अमेरिका जंगबंदी के बाद अगले मरहले में फरीकैन को मुज़ाकरात की मेज पर बिठाने का मिशन। पाकिस्तान अमन मुज़ाकरात की मेजबानी के लिए तैयार। आलमी सतह के मेगा इवेंट के लिए इस्लामाबाद में तैयारियां हतमी मराहिल में दाखिल हो गईं। गैर मुल्की वफूद की रात गए आमद मुतवक्के हैं और पूरी दुनिया की नजरें पाकिस्तान पर लगी हैं। मजीद बात करते हैं, सुमेरा खान ने हमें ज्वाइन किया है। सुमेरा, कैसी तैयारियां हैं? बहुत अच्छी तैयारियां हैं और इस वक्त इस्लामाबाद में गो के ट्रैफिक कम है और कम्यूटर भी कम है, इंसान भी कम है इस वक्त, मगर ये सब किसी एक बड़े जो है पाकिस्तान के फ़ायदे के लिए ये तमाम तर जो हैं वो इंतज़ामात किए जा रहे हैं। और वो फ़ायदा ऐसा है कि जिस वक्त आपके सबसे बड़े एक तो एडवर्सरी को चीखने और चिल्लाने पर मजबूर कर दिया है। एक सफ़े मातम बिछी हुई है हिंदुस्तानी मीडिया में, आप देख भी रही होंगी। और इस वक्त पाकिस्तान में खुशी का माहौल तो है ही है, मगर ये फ़ख्रिया लम्हा आने वाले दिनों में भी तारीख़ का हिस्सा बन जाएगा। और अभी पूरी दुनिया के आपने आज भी इंगेजमेंट्स देखी होंगी। डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार जो हैं आज सुबह से वो मुख्तलिफ वज़राए ख़ारजा से और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर से हम मनसबों से बातचीत कर रहे हैं। बहुत जगहों से उनको कॉल्स आ रही हैं और ज़ाहिर है दुनिया जानना चाहती है कि इस एक बड़े क्राइसिस का अंजाम जिसका पाकिस्तान तस्फिया कराने वाला है उसका क्या आउटकम निकलेगा। तो इस वक्त बहरहाल बहुत सारी पॉजिटिव जितनी भी उम्मीदें हैं एक पॉजिटिव आउटकम के लिए इस्लामाबाद के शहरी इस वक्त ज़्यादा दुआएं कर रहे हैं और पूरे पाकिस्तान की दुआएं भी साथ हैं। मगर इस्लामाबाद में इस वक्त रात गए तक मेहमानों की आमद मुतवक्के है और पाकिस्तान इंशाअल्लाह ताला अपने मेहमानों की इस्तकबाल के साथ साथ बेहतरीन इस्तकबाल के साथ साथ तमाम बेहतरीन सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स के साथ साथ ये इस चीज़ के लिए उम्मीद रखता है, पुरअज़्म है कि दुनिया को आने वाले खतरात से भी बचाया जाए। और यहाँ से जब तैयारियां बहुत ही शानदार हैं। अमेरिका ईरान अहम मुज़ाकरात के हवाले से दुनिया की नजरें पाकिस्तान पर हैं और पाकिस्तान अमन मुज़ाकरात की मेज़बानी के लिए तैयार है। सुमेरा हमें अपडेट कर रही थी। सुमेरा, आपका बेहद शुक्रिया। इस्लामाबाद में आलमी सियासत की सबसे बड़ी बिसात बिछ चुकी है। तारीख का अहम तरीन मोड़ दरमियान में है पाकिस्तान और आमने सामने हैं अमेरिका और ईरान। पाकिस्तान की बेहतरीन सिफारतकारी के बायस होने वाले तारीखी सीज फायर के बाद अब बारी है अमन मिशन को मुकम्मल करने की। मुज़ाकरात के लिए अमेरिका ने अपने क़यादे मैदान में उतार दिए हैं, जबकि अमेरिकी वफ़द की क़यादत नायब सदर जेडी वेंस कर रहे हैं। उनके साथ ट्रंप इंतज़ामिया के अहम मोहरिक जेरेड कुशनर और खुसूसी एजेंसी स्टीव विटकोफ हैं।
دوسری طرف تہران کی نمائندگی کے لیے منجھے ہوئے سفارتکار عباس اراغچی اور پارلیمان کی طاقت کے ساتھ اسپیکر باقر کالیباف میدان میں ہیں۔ پاکستان کی بات کریں تو پاکستان کی جانب سے اس مشن کی کمان وزیر اعظم شہباز شریف کے ہاتھ میں ہے، جنہیں سپہ سالار فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا بھرپور تعاون حاصل ہے۔ وہی سپہ سالار جنہوں نے پہلے بھی بے مثال مار کے سر کیے، بصیرت افروز مدبر کے طور پر ابھرے ہیں۔ فیلڈ مارشل کے ثالثی نے خطے کو بڑی جنگ سے بچانے میں فیصلہ کن کردار ادا کیا۔ ان کا ہر سفارتی قدم قومی مفاد اور امت مسلمہ کی وحدت کے ساتھ مکمل ہم آہنگ رہا۔ انہوں نے ثابت کیا کہ کسی بھی مسئلے کا حل جنگ نہیں، صرف مذاکرات ہے۔ چین، روس، سعودی عرب، ترکی، مصر اور یورپی یونین جیسے بڑے کھلاڑی بھی اس امن مشن کے پیچھے کھڑے ہیں۔ ان سب کے ساتھ تال میل بٹھانے کے لیے نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار بطور چیف رابطہ کار دن رات ایک کیے ہوئے ہیں۔ اسلام آباد اکارڈ سامنے آ چکا ہے، امریکہ کی شرائط اور ایران کے 10 نکات بھی ٹیبل پر موجود ہیں۔ دنیا کی نظریں پاکستان پر جمی ہوئی ہیں، جہاں میز سج چکی ہے، مذاکرات ہو رہے ہیں اور تاریخ لکھی جا رہی ہے۔ عام کے لیے بڑی بساط بچھنے سے پہلے دو بڑوں کی بڑی بیٹھک۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی ملاقات، حالیہ کشیدگی میں کمی پر اطمینان کا اظہار کیا، خطے میں پائیدار امن کے قیام کے لیے کوششوں کی پیشرفت کا جائزہ بھی لیا۔ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی ملاقات میں زور دیا گیا کہ فریقین امن اور جنگ بندی کو برقرار رکھیں۔ پاکستان فریقین کو حتمی معاہدے تک پہنچنے میں مکمل تعاون فراہم کرتا رہے گا۔ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل نے فریقین کے تحمل کو سراہا۔ وزیر اعظم نے پاکستان کی جانب سے مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ امریکہ اور ایران کے درمیان عارضی جنگ بندی کو مستقل امن معاہدے تک کیسے پہنچایا جائے؟ پاکستانی سیاسی و عسکری قیادت کی وزیر اعظم ہاؤس میں اہم ترین مشاورتی بیٹھک ہوئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا کشیدگی میں حالیہ کمی پر اطمینان کا اظہار، تمام فریقوں پر زور دیا کہ امن اور جنگ بندی کو برقرار رکھا جائے۔ وزیر اعظم آفس سے جاری اعلامیے کے مطابق پاکستانی قیادت نے فریقین کے تحمل کو سراہا، اس عزم کا اعادہ کیا کہ پاکستان پرامن مذاکرات کے ذریعے کسی حتمی معاہدے تک پہنچنے میں ہر ممکن سہولت اور مکمل تعاون فراہم کرتا رہے گا۔ وزیر اعظم نے امن عمل میں شامل فریقین کے عزم کی تعریف کی اور ان کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ انہوں نے پاکستان آنے والے وفود کو مکمل تعاون اور اعلیٰ ترین مہمان نوازی کی یقین دہانی کروائی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا مشاورتی اجلاس، غیر رسمی مشاورتی بیٹھک میں اعلیٰ عسکری اور سول قیادت کی شرکت۔ اسلام آباد مذاکرات کے حوالے سے تفصیلی گفتگو کی گئی۔ ذرائع کے مطابق اسلام آباد مذاکرات کو کامیاب بنانے کے عزم کا اظہار کیا گیا۔ شرکاء نے کہا کہ جنگ بندی پر پاکستان کے مثبت اور تعمیری کردار کو عالمی سطح پر سراہا جا رہا ہے۔ امن کا یہ موقع ضائع نہیں ہونے دیا جائے گا۔ شرکاء نے جنگ بندی میں کلیدی کردار پر فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو خراج تحسین پیش کیا۔ دوسری طرف شہباز شریف نے مذاکراتی مقام سمیت دیگر جگہوں کا دورہ بھی کیا۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم کو معزز مہمانوں کی آمدورفت اور انتظامات پر بریفنگ دی گئی۔ وزیر داخلہ اور دیگر متعلقہ حکام بھی وزیر اعظم کے ساتھ موجود تھے۔ وزیر اعظم کے ساتھ عالمی رہنماؤں کے رابطے، شہباز شریف اور امیر قطر شیخ تمیم بن حمد ال ثانی کا ٹیلی فونک رابطہ ہوا۔ امیر قطر کی وزیر اعظم کو پاکستان کی کامیاب سفارتی کوششوں پر مبارکباد، کہا وزیر اعظم کا پاکستان کی مخلصانہ کوششوں کو سراہنے پر امیر قطر کا شکریہ۔ دونوں رہنماؤں نے اس امید کا اظہار کیا کہ مشترکہ کوششوں سے پورے خطے میں جلد امن واپس آئے گا۔ وزیر اعظم اور بحرین کے فرمانروا کے درمیان بھی ٹیلی فونک گفتگو ہوئی ہے۔ شاہ حمد بن عیسیٰ نے جنگ بندی کی کامیاب کوششوں پر خراج تحسین پیش کیا، کہا اس پیش رفت سے خطے میں دیر پا امن کے امکانات روشن ہوئے۔ وزیر اعظم کو فرانسیسی صدر کا بھی ٹیلی فون آیا، جنگ بندی اور کامیاب سفارتکاری پر مبارکباد دی گئی۔ اسلام آباد میں مذاکرات کے حوالے سے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ شہباز شریف سے آسٹریا کے چانسلر نے بھی ٹیلی فونک گفتگو کی ہے۔ دونوں رہنماؤں نے اتفاق کیا ہے کہ تمام فریقین جنگ بندی کی مکمل پاسداری کریں۔